Bismillahirrahmanirrahim. I'm Muhammad Asif Ghuman. Today we are going to discuss anti-test topic agreement mistakes. Let's move to the board. जी डियर स्टूडेंट्स, हम अपने सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं. इसमें हम सेंटेंस के दो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट्स को डिस्कस करेंगे जो कि है सब्जेक्ट और वर्ब. सबसे पहले हम सब्जेक्ट को देखते हैं कि सब्जेक्ट क्या होता है. सब्जेक्ट एक ऐसे पार्ट ऑफ सेंटेंस को कहते हैं जो इंडिकेट करता है कि व्हाट इट इज अबाउट, कि ये किस चीज से मुताल्लिक है. और सेकंड ये हमें ये बताता है कि हु एंड व्हाट परफॉर्म्स एन एक्शन, कि कौन और क्या चीज कोई एक्शन परफॉर्म कर रही है. तो ऐसे पार्ट ऑफ सेंटेंस को हम सब्जेक्ट कहते हैं. नंबर 2 हम देखते हैं कि जो सब्जेक्ट की टाइप्स कितनी होती है. सब्जेक्ट की 2 टाइप्स होती हैं, 3 टाइप्स होती हैं. सब्जेक्ट की 3 टाइप्स होती हैं. फर्स्ट वन इज सिंपल सब्जेक्ट, जिसमें सिर्फ वो किसी नाउन या प्रोनाउन को रेफर करता है. सेकंड कंपाउंड सब्जेक्ट, जिसमें वो 2 नाउन्स एंड से ज्वाइन करते हैं. और थर्ड वन इज कंप्लीट सब्जेक्ट, जिसमें कि नाउन के साथ कोई डिटर्मिनर लगा हुआ होता है. देन हम आगे चलते हैं और देखते हैं कि सब्जेक्ट को किसी सेंटेंस से फाइंड आउट कैसे किया जाता है. अब होता यूं है समटाइम्स कि सब्जेक्ट एक जगह पे होता है और वर्ब किसी दूसरी जगह पे प्लेस किया होता है. तो उस सूरत में हमें सब्जेक्ट और वर्ब को के एग्रीमेंट में कुछ डिफिकल्टी आ सकती है. तो उसके लिए हमें सबसे पहले कोई शॉर्टकट, कोई फॉर्मूला हमें तलाश करना होगा, जिससे हमें सेंटेंस को देखते ही पता चल जाए कि ये इसका सब्जेक्ट कौन सा है. तो उसके लिए आप सेंटेंस से 2 क्वेश्चंस पूछें, एक हु का और दूसरा व्हाट का. हु और व्हाट्स का जब आप क्वेश्चंस पूछेंगे तो उसके आंसर में कोई नाउन या प्रोनाउन आएगा और वो उस सेंटेंस के सब्जेक्ट होंगे. फॉर एग्जाम्पल, अगर हम यहां पे नीचे 2 एग्जाम्पल्स लिखी हैं, द प्लेयर प्लेस ऑन द ग्राउंड. अगर हम इसमें देखें तो क्वेश्चन हम पूछते हैं और हम सब्जेक्ट फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो हम ये देखते हैं हु प्लेस ऑन द ग्राउंड, तो हमारा आंसर आएगा प्लेयर्स. हमारा आंसर आएगा प्लेयर्स, तो ये होगा हमारा सब्जेक्ट. इसी तरह से अगर हम द बुक इज ऑन द टेबल, हम इससे क्वेश्चन पूछेंगे व्हाट का, व्हाट इज ऑन द टेबल, तो आंसर आएगा द बुक. तो इस तरह से ये हमारा होगा सब्जेक्ट. ये आंसर इसने किया व्हाट के आंसर पे और इसने हु के आंसर पे हमारा आंसर जो है वो सब्जेक्ट फाइंड आउट किया. तो अगर हम जब भी सेंटेंस में हम सब्जेक्ट को फाइंड करना चाहते हैं तो हम सेंटेंस से 2 क्वेश्चंस पूछें, हु और व्हाट का. तो इसके आंसर में आने वाले वर्ड्स सब्जेक्ट होंगे. आइए अब हम नेक्स्ट बोर्ड की तरफ चलते हैं. जी, अब हम सब्जेक्ट को देखते हैं कि सब्जेक्ट, जैसे कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, सब्जेक्ट को फाइंड कैसे करते हैं. तो अब हम देखते हैं कि सब्जेक्ट जो है हमारे पास 2 तरह का होता है. सब्जेक्ट सिंगुलर भी होता है और सब्जेक्ट प्लूरल भी होता है. हमने अभी डिस्कस किया कि सब्जेक्ट में नाउन यूज होता है. अगर सब्जेक्ट में नाउन यूज होगा और सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है तो वो नाउन भी सिंगुलर होगा, जैसे कि हमने यहाँ पे बॉय लिखा है. अगर सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो उसमें आने वाला नाउन भी प्लूरल होगा, जो कि हमने यहाँ पर बॉयज लिखा हुआ है. अब सेकंड थिंग हमने जो अभी डिस्क्राइब की थी कि सब्जेक्ट जो है उसमें प्रोनाउन भी होता है नाउन के साथ साथ. तो अगर हमारा सब्जेक्ट प्रोनाउन होगा और सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो वो प्रोनाउन सिंगुलर होंगे, जैसे कि ही, शी और इट. और अगर सब्जेक्ट में आने वाला प्रोनाउन प्लूरल होगा तो हम वो प्रोनाउन भी प्लूरल लिखेंगे, जो कि है दे. अब इसको जब हम सब्जेक्ट के बारे में हमने डिसाइड कर लिया कि वेदर सब्जेक्ट को हमने फाइंड कर लिया, सब्जेक्ट के बारे में डिसाइड कर लिया कि सिंगुलर है और प्लूरल है, तो देन हम जो नेक्स्ट पार्ट ऑफ सेंटेंस को देखेंगे दैट विल बी वर्ब. और वर्ब जिस तरह से सब्जेक्ट सिंगुलर प्लूरल होते हैं उसी तरह से वर्ब को भी हमने सिंगुलर और प्लूरल करना होता है. अब वर्ब को हम कैसे सिंगल प्लूरल कर सकते हैं, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस और ईएस को ऐड किया जाए तो हम उसे सिंगुलर वर्ब कंसीडर करते हैं. और अगर हम विदाउट एस और ईएस फर्स्ट फॉर्म को हम प्लूरल वर्ब की फॉर्म कंसीडर करते हैं. तो अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो उसके साथ आने वाली जो फॉर्म ऑफ वर्ब होगी उसके साथ एस और ईएस का इजाफा करके उसको भी सिंगुलर करेंगे. और अगर हमारा सब्जेक्ट प्लूरल है तो उसके साथ हम विदाउट एस और ईएस फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे, जो कि प्लूरल वर्ब होगा. तो सब्जेक्ट सिंगुलर हो तो वर्ब सिंगुलर होना चाहिए, सब्जेक्ट प्लूरल हो तो वर्ब भी प्लूरल होना चाहिए. अब सेकंड थिंग ये है कि सब्जेक्ट सेंटेंस के अंदर जब वर्ब फ्रेज यूज हो
तो उसमें हम हेल्पिंग वर्ब को सिंगल प्लूरल करते हैं, न कि वर्ब को प्लूरल करते हैं। तो इसी तरह से जब हमारे पास सेंटेंस के अंदर हेल्पिंग वर्ब होता है तो फिर हम हेल्पिंग वर्ब को सिंगुलर और प्लूरल करेंगे। जैसे कि अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है तो हमारा जो हेल्पिंग वर्ब होगा वो इज, बॉय इज, बॉय वॉज, बॉय हैज। और इसी तरह से अगर सब्जेक्ट सिंगल प्लूरल होगा तो हमारे वर्ब, हेल्पिंग वर्ब में आने वाला जो वर्ड होगा वो भी, हेल्पिंग वर्ब भी जो हमारा होगा वो प्लूरल होगा, जैसे आर, वर और हैव। और इन दोनों का आपस में एग्री करना लाजमी है, इसी को हम सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट कहते हैं। अब देखिए कि इसमें हम देखते हैं नंबर सिस्टम ऑफ नाउन एंड प्रोनाउन। नाउन और प्रोनाउन का नंबर सिस्टम हम यहां पे समझने की कोशिश करते हैं कि नंबर में ये दोनों एग्री करने चाहिए। नाउन के साथ एस और ईएस ऐड किया जाए तो वो प्लूरल होता है, वर्ब के साथ एस और ईएस ऐड किया जाए तो वो सिंगुलर होता है। यहां पे एक और कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है जिसको हम सिंगल एस कॉन्सेप्ट कहते हैं, जो कि नाउन और वर्ब चूंकि दोनों के साथ एस लगता है, इसलिए अगर तो आप नाउन के साथ एस लगाते हैं तो फिर हम वर्ब के साथ एस नहीं लगा सकते, क्योंकि नाउन को एस लगाने से नाउन प्लूरल होगा तो वर्ब विदाउट एस प्लूरल होता है। इसलिए आपने एग्रीमेंट रूल के मुताबिक हम नाउन और वर्ब को सेम प्लूरल टू प्लूरल, सिंगुलर टू सिंगुलर रखते हैं। इसी तरह से अगर हम वर्ब के साथ एस ऐड करते हैं तो फिर हम नाउन के साथ एस ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि नाउन विदाउट एस सिंगुलर होता है और वर्ब एस लेकर सिंगुलर होता है। तो इसको सिंगल एस कॉन्सेप्ट कहते हैं इन एग्रीमेंट मिस्टेक्स और इन नंबर सिस्टम ऑफ नाउन एंड प्रोनाउन। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम यहाँ पे एग्जाम्पल देखें तो ये हमारे पास जो है सब्जेक्ट हु रन्स फास्ट चीता, हु से हमने सब्जेक्ट फाइंड कर लिया। अब ये हमारा सब्जेक्ट है और ये सिंगुलर है, अब हमारे पास जो रन्स है ये वर्ब है। अब वर्ब अगर ये सिंगुलर है तो हमारा ये वाला वर्ब भी सिंगुलर होना चाहिए। अगर हम एस यहां पे लगाते हैं तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि ये प्लूरल है, इसलिए अब हम एस सिर्फ वर्ब के साथ लगा सकते हैं, इसको सिंगल एस कंसेप्ट कहते हैं। अगर हम यहां पे देखें हु रन्स फास्ट तो हमारे पास जो अब सब्जेक्ट आएगा वो चीताज है, जो कि प्लूरल है। अब नाउन के साथ एस लगा चुके हैं, इसलिए इसके वर्ब के साथ एस नहीं आएगा, क्योंकि वर्ब विदाउट एस प्लूरल होता है। तो प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब आना चाहिए, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब आना चाहिए। ये हमारा फर्स्ट रूल है। अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर होना चाहिए, अगर सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल होना चाहिए, अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है तो हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर होना चाहिए, और अगर सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है तो हेल्पिंग वर्ब प्लूरल होना चाहिए। अब हम नेक्स्ट बोर्ड की तरफ मूव करते हैं। जी स्टूडेंट्स, यहां पे हम देखते हैं कंपाउंड सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट। सबसे पहले हम कंपाउंड सब्जेक्ट को समझने की कोशिश करते हैं और वर्ड कंपाउंड को समझने की कोशिश करते हैं। ऐसा वर्ड जो दो वर्ड से मिलके या ज्यादा वर्ड से मिलकर बने उसे हम कंपाउंड सब्जेक्ट कहते हैं, कंपाउंड वर्ड कहते हैं। जैसे कि हम अगर अपने इस एग्जाम्पल को देखते हैं, द रेंजर एंड द कैंपर। अब एक नाउन हमारे पास आ गया रेंजर, दूसरा नाउन आ गया कैंपर। ये दो नाउन्स हमने एंड से ज्वाइन किए तो ये हमारा कंपाउंड वर्ड बन गया। और चूंकि ये सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस है, जैसे फॉर एग्जांपल हमने पीछे हमने डिस्कस किया था, पहले हम डिस्कस कर चुके हैं सब्जेक्ट को फाइंड कैसे करना है। तो हम ये देखते हैं कि हु सी द बेयर, तो द रेंजर एंड द कैंपर। इस तरह से हमारा सब्जेक्ट जो है वो दो नाउन्स पर कंसिस्ट कर रहा है और दोनों नाउन एंड से ज्वाइन कर रहे हैं, तो इसलिए इसको हम कहेंगे दिस इज कंपाउंड सब्जेक्ट। और अगर कंपाउंड सब्जेक्ट दो डिफरेंट पर्संस को रेफर करे तो उसका जो वर्ब होता है वो प्लूरल होता है। जैसे कि यहाँ पे सी है और आपको पता है कि एस और ईएस के बगैर जो नाउन आता है वो प्लूरल, जो वर्ब आता है वो प्लूरल होता है। तो सी यहाँ पे प्लूरल वर्ब है। तो कंपाउंड सब्जेक्ट जब भी आएगा तो उसका वर्ब प्लूरल हो जाएगा। फॉर एग्जांपल नाउन एंड नाउन, ये हमारा कंपाउंड सब्जेक्ट हो गया, दिस इज आवर कंपाउंड सब्जेक्ट। और अगर दो नाउन एंड से ज्वाइन करें तो जो वर्ब है वो प्लूरल होता है, तो वर्ब उसका प्लूरल होता है। जैसे कि हम पिछली एग्जांपल में देख चुके हैं, द रेंजर एंड द कैंपर सी द बेयर। तो अब रेंजर एंड कैंपर ये हमारा कंपाउंड सब्जेक्ट हो गया और दो नाउन एंड से ज्वाइन कर रहे हैं, दो डिफरेंट पर्संस को रेफर कर रहे हैं, इसलिए इसका वर्ब सी प्लूरल है। इसी तरह से देखें द गोल्ड
सिल्वर, दो नाउन्स, नाउन एंड नाउन, एंड से ज्वाइन किया. जब दो नाउन एंड से ज्वाइन करते हैं तो जो वर्ब है वो प्लूरल होना चाहिए, आर प्रेशियस मेटल. तो इसलिए ये हमारा कंपाउंड सब्जेक्ट था और इसमें आने वाला जो वर्ब है वो प्लूरल होगा, गोल्ड एंड सिल्वर आर प्रेशियस मेटल. अब हम यहां पे एक एमसीक्यू को डिस्कस करते हैं. जैसे शी एंड हर फ्रेंड, शी एंड हर फ्रेंड इज एट द फेयर. शी एंड हर फ्रेंड इज एट द फेयर. इसमें अगर हम देखें तो हमने ए बी सी और डी, अल्फा बीटा चार्ली डेल्टा में से हमने वो पॉइंट स्पॉट करना है जहां पे एरर है. तो अब यहां पे हम देखते हैं कि एंड से हमारे दो नाउन्स ज्वाइन कर रहे हैं, तो ये हमारा कंपाउंड सब्जेक्ट हुआ. कंपाउंड सब्जेक्ट का जो वर्ब होता है वो प्लूरल होता है, जबकि हमने यहां पे जो वर्ब को सी ऑप्शन को देखा तो यहां पे हमारा वर्ब जो था वो सिंगुलर था, इज, जो कि गलत है. इसलिए यहां पे आना चाहिए था आर. तो इसलिए शी एंड हर फ्रेंड आर एट द फेयर. तो जब भी कंपाउंड सब्जेक्ट आएगा तो अपना वर्ब प्लूरल लेगा. लेकिन हम एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पे डिस्कस करते हैं, इफेक्ट्स ऑफ डिटर्मिनर ऑन कंपाउंड सब्जेक्ट. इफेक्ट्स ऑफ डिटर्मिनर ऑन कंपाउंड सब्जेक्ट. डिटर्मिनर मीन आर्टिकल हो सकता है, डिटर्मिनर मीन्स कोई पोजेसिव एडजेक्टिव हो सकता है. तो कोई भी जब भी आर्टिकल या पोजेसिव एडजेक्टिव नाउन्स के साथ, कंपाउंड नाउन्स के अंदर, कंपाउंड्स के साथ, कंपाउंड नाउन्स के अंदर ज्वाइन करता है तो उसका वर्ब पर इफेक्ट होता है. फॉर एग्जांपल अगर हम यहां पे देखें तो अगर कंपाउंड सब्जेक्ट के साथ एक आर्टिकल होगा, सिंगल आर्टिकल होगा या सिंगल डिटर्मिनर होगा, तो हमारा जो वर्ब होगा वो सिंगुलर होगा, क्योंकि वो सिंगल एक पर्सन को रेफर कर रहा होगा. द प्रिंसिपल एंड एडमिनिस्ट्रेटर. द प्रिंसिपल, प्रिंसिपल से पहले हमने आर्टिकल द लगा दिया, एडमिनिस्ट्रेटर से पहले हमने आर्टिकल नहीं लगाया. तो इसलिए अब ये सिंगल पर्सन है, वही वो पर्सन ही एक ही पर्सन है और वो पर्सन से प्रिंसिपल भी है, वो एडमिनिस्ट्रेटर भी है. लेकिन अगर दोनों नाउन से पहले डिटर्मिनर या आर्टिकल्स आ जाएं, दोनों नाउन से पहले डिटर्मिनर या आर्टिकल्स आ जाएं, तो फिर वो दो डिफरेंट पर्सन्स हो जाएंगे और वो अपना वर्ब प्लूरल लेंगे. द प्रिंसिपल एंड द एडमिनिस्ट्रेटर. अब ये आर्टिकल दोनों के साथ ऐड किया, अब प्रिंसिपल एक पर्सन है, एडमिनिस्ट्रेटर दूसरा पर्सन है, इसलिए अब यहां पे ये प्लूरल हो गया और अब यहां पे हम प्लूरल वर्ब इसके साथ ऐड करेंगे. तो डिटर्मिनर डिटर्मिन्स द पर्सन. इफ देयर इज वन डिटर्मिनर तो एक पर्सन होगा, इफ देयर आर टू डिटर्मिनर्स तो दो पर्सन्स होंगे. इस तरीके से हम डिटर्मिनर्स को कंपाउंड सब्जेक्ट के साथ ऐड करके हम अपने वर्ब को सिंगल और प्लूरल कर सकते हैं. देन इसी कंपाउंड सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट में एक एक्सेप्शन भी है. एक्सेप्शन ये है कि जब कंपाउंड सब्जेक्ट दो नाउन एंड से ज्वाइन करें और वो सिंगुलर आइडिया डेवलप करें तो जो वर्ब आएगा उसके साथ वो भी सिंगुलर होगा. जो वर्ब उसके साथ होगा वो भी सिंगुलर होगा. जब भी ये एक्सेप्शन है इस रूल की, जब भी दो नाउन एंड से ज्वाइन करके कोई सिंगुलर आइडिया डेवलप करते हैं तो उसमें आने वाला वर्ब भी सिंगुलर होगा. फॉर एग्जांपल स्लो एंड स्टडी. स्लो एंड स्टडी सिंगुलर आइडिया डेवलप कर रहे हैं. चूंकि आप ये देखें ये भी एक नाउन है, स्लो नाउन, स्टडी दोनों एंड से ज्वाइन कर रहे हैं, तो स्लो एंड स्टडी ये हो गया हमारा कंपाउंड सब्जेक्ट. और चूंकि ये सिंगल आइडिया डेवलप कर रहा है तो इसके साथ आने वाला जो वर्ब था वो भी हमारा सिंगुलर होगा, दैट इज विंस द रेस. हम एमसीक्यूज को देखते हैं. ब्रेड एंड बटर आर नॉट इजी टू अर्न. ब्रेड एंड बटर हेयर डेवलप्स अ सिंगुलर आइडिया, दैट इज लाइवलीहुड. तो अगर ब्रेड एंड बटर सिंगुलर आइडिया डेवलप करेगा तो यहां पे हमारा ऑप्शन बी रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि यहां पे ब्रेड एंड बटर सिंगुलर है, तो यहां पे आंसर आना चाहिए था इज. ब्रेड एंड बटर इज नॉट इजी टू अर्न. एक और चीज जो हमें यहां पे ज़हन में रखनी है कि जब भी कंपाउंड सब्जेक्ट एंड दो नाउन एंड से ज्वाइन करें और उसका कॉम्प्लीमेंट प्लूरल हो तो वो वर्ब प्लूरल लेगा. जैसे हम यहां पे अभी हमने डिस्कस किया, ब्रेड एंड बटर इज नॉट इजी टू अर्न. यहां पे सिंगुलर आइडिया था क्योंकि ब्रेड एंड बटर मीन लाइवलीहुड. लेकिन अगर लेकिन अगर इसका हम कॉम्प्लीमेंट प्लूरल कर दें, ब्रेड एंड बटर आर
my favorite ingredients in breakfast. تو اب یہاں پہ جو کمپلیمنٹ میں انگریڈینٹس پلورل ہے اس کی وجہ سے اب یہاں پہ ہمیں آر لکھنا پڑے گا نہ کہ از لکھنا پڑے گا. تو اگر بریڈ اینڈ بٹر سنگولر آئیڈیا ڈیولپ کریں تو وہ سنگولر ورب لیں گے, اور اگر اینڈ سے دو ناؤن جوائن کریں اور وہ ان کا کمپلیمنٹ پلورل ہو تو وہ اپنا ورب پلورل لیں گے. اب ہم نیکسٹ بورڈ کی طرف موو کرتے ہیں. جی اسٹوڈینٹس, یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں سبجیکٹ ون ورب اگریمنٹ ہمارا نیکسٹ رول ہے. سبجیکٹ ون ورب اگریمنٹ میں ہمارے پاس دو ناؤنز ہوں گے اور وہ جوائن کریں گے کنیکٹیوز لائک ود, ٹوگیدر ود, along with, as well as, accompanied by, and not. ان سے جب دو ناؤن جوائن کریں تو ہم نے جو سبجیکٹ ون کے لحاظ سے اپنے ورب کو پلیس کرنا ہوگا. یعنی کہ اگر سبجیکٹ ون یا ناؤن جو ناؤن پہلے آ چکا ہے وہ اگر سنگولر ہوگا تو ہمارا ورب سنگولر ہوگا, اگر یہ والا پلورل ہوگا تو ہمارا ورب پلورل ہوگا. ہم یہاں پہ اگزامپل بھی اور ایم سی کیوز بھی دیکھتے ہیں. He as well as I am fond of a fish. یہ سینٹینس کو اگر دیکھیں تو ہمارے پاس یہ ہی ایک پروناؤن سبجیکٹ ہے, دوسرا I ایک پروناؤن سبجیکٹ ہے اور دونوں جوائن کر رہے ہیں as well as سے. اگر ہم اس کا ورب دیکھتے ہیں that is am, جو کہ I کے لحاظ سے ہمیں ٹھیک لگ رہا ہے I am, لیکن جب ہم سبجیکٹ ون ورب اگریمنٹ کے فارمولا کو دیکھتے ہیں تو پھر ہم as well as سے پہلے والے سبجیکٹ ناؤن اور پروناؤن کو دیکھیں گے جو کہ ہی ہے, اور ہی کے لحاظ سے جو ایم ہے وہ رانگ ہو جائے گا. اس لیے یہاں پہ ہمیں ایم کی بجائے از آنا چاہیے تھا. ہی ایز ویل ایز آئی از فونڈ آف فش. تو جب بھی ود اور ریمیننگ پریپوزیشنز, ٹوگیدر ود, along with, as well as, accompanied by, and not, اگر یہ ہمارے دو ناؤنس کے درمیان آ جائیں تو جو سب سے فرسٹ پہ پہلے والا ناؤن ہوگا اس کو دیکھ کر ہم اپنے ورب کو پلیس کریں گے. اگر فرسٹ ناؤن سنگولر ہوگا تو ورب سنگولر ہوگا, اگر فرسٹ ناؤن پلورل ہوگا تو وہ ورب پلورل ہوگا. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ کو, فریز اینڈ کلوز بٹوین سبجیکٹ اینڈ ورب. کہ جب بھی سبجیکٹ اور ورب کے درمیان میں کوئی فریز اور کلوز آ جائے تو اس کا سبجیکٹ اور ورب پر کوئی ایفیکٹ نہیں ہوتا. فار ایگزامپل اگر ہم دیکھیں دا بوائے آن دا فیلڈ پلے ساکر, ہو پلے ساکر, دا بوائے, تو ہمارا سبجیکٹ ہو گیا بوائے. واٹ پلیز, پلے ساکر, تو پلے ہمارا جو ہے یہاں پہ ورب ہو گیا. تو پلیز ہمارا یہاں پہ ورب ہو گیا. اب دیکھیے بوائے سنگولر تھا تو ورب سنگولر ہونا چاہیے, اس کے ساتھ ایسا آئے گا, دا بوائے آن دا فیلڈ پلیز ساکر. نمبر ون, بوائے سنگولر تو ورب سنگولر, اس لیے اس کے ساتھ ایس اور اس کے ساتھ ایس نہیں, جو کہ ہم نے سنگل ایس کانسیپٹ میں ہم نے دیکھا تھا, یا ناؤن کے ساتھ ایس لگا لیں یا ورب کے ساتھ. تو چونکہ ہمارا جو سبجیکٹ سنگولر تھا, ناؤن سنگولر تھا, ناؤن کے ساتھ ایس نہیں تھا, تو اب یہ سنگولر تھا تو ہم ورب کو سنگولر کریں گے جو کہ ایس کے ساتھ ہے, تو پلیز آ گیا. نمبر ٹو ہم دیکھتے ہیں جو ابھی ہم نے ڈسکس کیا کہ فریز اینڈ کلوز بٹوین, تو یہ آن دا فیلڈ جو ہے یہ ہمارے پاس فریز آ گیا. اب اس فریز کا سبجیکٹ اور ورب پر کوئی بھی ایفیکٹ نہیں ہوگا, سبجیکٹ اور ورب نے اب ایگری کرنا ہے. سنگولر سبجیکٹ ٹیک سنگولر ورب, پلورل سبجیکٹ ٹیکس پلورل ورب. تو یہ ہمارے پاس اس کا ایک کنسپٹ تھا. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں جی انڈیفینٹ پروناؤن ورب اگریمنٹ. انڈیفینٹ پروناؤن کو ہم تین کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. یہ نیمونکس ہے جو جس کے تھرو ہم پورا انڈیفینٹ پروناؤن کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں, اور اس کا ورب کے ساتھ جو اگریمنٹ ہے اس کو بھی دیکھتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم انڈیفینٹ پروناؤن کو ہم تین کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کیا. ایک ہے سینم, SANAM. دوسرا ہے فیملی سے ہم ورڈز لیں گے, جیسے فیملی میں فادر ہوتے ہیں, مدر ہیں, بردر ہیں, سسٹر ہیں, ادر ہیں. اور دین اینو ہے, اینو کا ایک ایکرونیم لے لیں, EENO. اب اس سے کچھ ورڈز بنتے ہیں اور سارے یہ ہم اس کو انڈیفینٹ پروناؤنس میں لیتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیں سب سے پہلے ہم اینو کو دیکھتے ہیں. ای فار ایچ, سب سے پہلے
اور ایک چیز ذہن میں رکھیے گا, اینو میں آنے والے جتنے بھی ورڈز ہیں یہ سارے اپنے ساتھ سنگولر ورب لیتے ہیں. ان سب کا ورب جو ہوتا ہے وہ سنگولر ہوتا ہے. اینو میں آنے والے تمام ورڈز کا ورب سنگولر ہوتا ہے. ای فار ایچ, ای فار ایوری, ای فار ایدر, این فار نیدر اور او فار ون. یعنی کہ اگر ہم اینو میں جتنے بھی ورڈز ایز اے سبجیکٹ آ جائیں یا سبجیکٹ ورڈ کے ساتھ جوائن کریں تو اس کا جو ورب ہوگا وہ سنگولر ہوگا. ای فار ایچ, ای فار ایوری, ای فار ایدر, این فار نیدر, او فار ون. جیسے ہم ایگزامپل دیکھتے ہیں, یہاں پہ ایگزامپل کو دیکھیے, یہ ہم نے ایک ایم سی کیو سی جو کنسپٹ کا ایک ایم سی کیو وہاں بنایا. ایچ ممبر ہیو رائٹ ٹو برنگ اے گیسٹ. ایچ ممبر ہیو رائٹ ٹو برنگ اے گیسٹ. اب سب سے پہلے اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں تو یہ ایچ آ گیا. اس کی وجہ سے ہم ڈائریکٹلی ورب کو دیکھیں گے کیونکہ یہ اینو والا ورڈ ہے اور ورب جو ہے اینو والے ورڈ نے ورب سنگولر لینا ہے, تو ہمارا جو ورب وہاں پہ ہیو ہے جو کہ رانگ ہے. تو اینو والے ورڈز اپنے ساتھ سنگولر ورب لیتے ہیں, تو اس لیے اے آپشن ہماری جو ہے وہ یہاں پہ رانگ ہے اور یہی ہمارا آنسر ہے. یہاں پہ ہیو کی بجائے ہیز آنا چاہیے تھا. تو ایچ ممبر ہیز رائٹ ٹو برنگ اے گیسٹ. تو اس طرح سے سنگولر ورب یوز کریں گے اینو میں آنے والے تمام ورڈز کے ساتھ. اب سیکنڈ ہم دیکھتے ہیں جی سینم کو. سینم ایسا ورڈ, سینم سے بننے والے جتنے بھی ورڈز ہیں وہ اپنے ساتھ سنگولر اور پلورل وربز لے سکتے ہیں. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کے بعد جو فریز لگا ہے اس کے ناؤن پر. اگر ان ورڈز کے سینم والے ورڈز کے بعد آنے والا ناؤن پلورل ہوگا تو وہ پلورل ہوگا. اگر ان کے بعد آنے والا ورڈ سنگولر ہوگا, ناؤن سنگولر ہوگا, تو ورب سنگولر ہوگا. ان میں کون کون سے ورڈز ہیں جی؟ سب سے پہلے سم, اے فار اینی, این فار نو اور نن, اے فار آل, ایم فار موسٹ. ان کے بعد آنے والے ناؤنس کو ہم چیک کریں گے. اگر ان کے بعد آنے والے ناؤنس کو چیک کریں گے, اگر یہ ناؤن سنگولر ہوگا تو ورب سنگولر ہوگا, اگر یہ ناؤن پلورل ہوگا تو ورب پلورل ہوگا. تو سینم اپنے بعد آنے والے ناؤن کو فوکس کرتا ہے. اگر سینم کے بعد آنے والا ناؤن پلورل ہے تو وہ پلورل ہوگا, اگر ناؤن سنگولر ہے تو ورب سنگولر ہوگا. فار ایگزامپل ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں, موسٹ آف دا رولس اپلائز ٹو می دین ٹو یو. موسٹ آف دا رولس اپلائز ٹو می دین ٹو یو. اب اگر ہم یہاں پہ سینم کا رول لگائیں تو یہاں پہ ہے موسٹ, اور موسٹ اپنے بعد آنے والے ناؤن کو فالو کرتا ہے. تو اگر ہم موسٹ کے بعد جو ناؤن ہے وہ ہے رولس, اور رولس پلورل ہے, تو اب اگر ہمارا جو ناؤن یہاں پہ پلورل ہے تو ورب بھی پلورل ہونا چاہیے. تو اپلائز رانگ ہو گیا, یہاں پہ اپلائز کی بجائے اپلائی آنا چاہیے تھا. تو یہ ہمارا آنسر ہوگا اور ہم بی آپشن کو یہاں پہ ٹک کریں گے, بی ببل کو فل کریں گے. تو یہاں پہ دیکھیے کہ موسٹ آف دا رولس, اگر ہم کہتے ہیں موسٹ آف دا رول اگر سنگل ہوتا, موسٹ آف دا کلاس از, موسٹ آف دا اسٹوڈینٹس آر, تو اب موسٹ سینم میں آتا ہے اور سینم نے اپنے بعد آنے والے تمام ناؤنس کو فالو کرنا ہوتا ہے. اگر ناؤنس پلورل ہوں گے تو وہ پلورل ہوگا, اگر ناؤنس سنگولر ہوں گے تو وہ سنگولر ہوگا. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں جی فیملی ممبرس سے جو ہم نے ورڈ بنائے. سب سے پہلے فادر ہے گھر میں, فادر, اور فادر سے ہم نے ورڈ لیا فیو. فادر کے ایف سے ہم نے ورڈ بنایا فیو. مدر کے ایم سے ہم نے ورڈ لیا مینی. بردر کے بی سے ورڈ لیا بوتھ. سسٹر کے ایس سے ہم نے ورڈ بنایا سیورل. اور ادرس او سے, اور ادرس سے ہم نے او لیا اور اسے ادرس. اب فیملی میں آنے والے جتنے بھی ورڈز ہوں گے وہ اپنے ساتھ سارے پلورل ورب لیں گے. فار ایگزامپل ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں فیو ریڈز ویل ایٹ سچ اے ینگ ایج. فیو ریڈز ویل ایٹ سچ اے ینگ ایج. اب فیو جو ہے وہ ہمارے پاس فیملی میں, اور فیملی میں آنے والے تمام جو ورڈز ہوتے ہیں وہ اپنے ساتھ پلورل ورب لیتے ہیں. تو جب ہم اس ورڈ کو چیک کرتے ہیں تو فیو کے بعد جو ورب لگا ہوا ہے وہ ریڈز ہے, اور آپ کو پتا ہے جس ورڈ کے ساتھ ایس لگا ہوگا وہ سنگولر ہوگا. تو اس لیے ریڈز یہاں پہ سنگولر ہے, اور ہمارا جو آنسر بھی یہ ہے تو ہمارا یہاں پہ ریڈز نہیں ہونا چاہیے تھا, یہاں پہ ہمارے ریڈ آنا چاہیے تھا. فیو ریڈ ویل ایٹ سچ اے ینگ ایج. تو اس طرح سے ہم نے انڈیفینٹ پروناؤن ورب اگریمنٹ کو بھی دیکھا, جس میں ہم نے 3 نیمونکس بنائے,
और उनके थ्रू कंप्लीट इंडेफिनेट प्रोनाउन को हमने समझा। और वो निमोनिक्स कौन थे? सैनम। सैनम अपने बाद आने वाले नाउन को फॉलो करता है। सैनम में सम, एनी, नो एंड नन, ऑल और मोस्ट। इसके बाद नाउन को चेक करें, नाउन प्लूरल है तो वो प्लूरल होगा, नाउन सिंगुलर है तो वो सिंगुलर होगा। देन फैमिली है, फैमिली से बनने वाले तमाम वर्ड्स प्लूरल वर्ब लेते हैं। फिर इनो है और इनो से बनने वाले तमाम वर्ड्स अपने साथ सिंगुलर वर्ब लेते हैं। उम्मीद है डियर स्टूडेंट्स आपको इंडेफिनेट प्रोनाउन का कंसेप्ट समझ आ गया होगा। आइए अब हम बोर्ड को रिमूव करते हैं और अपने लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं। जी डियर स्टूडेंट्स, अब हम नेक्स्ट देखते हैं सब्जेक्ट टू वर्ब अग्रीमेंट। इसको हम नियरेस्ट सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट भी कह सकते हैं। इसमें अगर हम देखें कि जब दो नाउन्स और, नॉर, नीदर, नॉर, ईदर और, नॉट ओनली बट ऑल्सो से जब दो नाउन ज्वाइन करें तो वो जो नियरेस्ट सब्जेक्ट होगा उसके अकॉर्डिंग लगाया जाएगा, जिसको हम सब्जेक्ट टू भी कहते हैं। बट हम इसको नियरेस्ट सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट कहेंगे। अगर ये वाला नाउन सिंगुलर होगा तो वर्ब हमारा सिंगुलर होगा, अगर ये नाउन प्लूरल होगा तो वर्ब हमारा प्लूरल होगा। तो इस तरीके से जब भी और, नॉर, नीदर नॉर, ईदर और, नॉट ओनली बट ऑल्सो दो नाउन्स के दरमियान में आ जाए तो जो वर्ब के नियरेस्ट नाउन होगा आप उसको फॉलो करेंगे। अगर वो नाउन प्लूरल है तो वो प्लूरल कर दीजिएगा, अगर वो नाउन सिंगुलर है तो वो सिंगुलर कर दीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल यू एंड यू, फॉर एग्जाम्पल यू नॉर आई एम टू ब्लेम। इस एग्जाम्पल को देखते हैं कि इसमें नॉर ने दो प्रोनाउंस को ज्वाइन किया, वर्ब हमारा एम। अगर हम देखें तो नॉर की वजह से हमारे पास जो सेकंड सब्जेक्ट है वो आई है और वर्ब के नियरेस्ट भी आई है, इसलिए आई एम है। और अगर हम अपने एमसीक्यूज को देखते हैं, एमसीक्यू को देखते हैं, नॉट ओनली हर बुक्स बट ऑल्सो हर वॉच वर स्टोलन। अब हमारा वर्ब है वर, डी ऑप्शन वर हमारा वर्ब है। हमने देखना है कि क्या ये वर करेक्ट है या इनकरेक्ट है, तो हमें हेल्प करेगा नॉट ओनली बट ऑल्सो। नॉट ओनली और बट ऑल्सो में हम नियरेस्ट सब्जेक्ट के वर्ब के नियरेस्ट सब्जेक्ट को फॉलो करते हैं और नियरेस्ट सब्जेक्ट है हर वॉच। तो जब हमने वॉच को देखा तो वॉच सिंगुलर थी, वॉच सिंगुलर थी और इसीलिए हमारा जो वर्ब होगा वो भी सिंगुलर होगा। तो हमें यहां पे वर की बजाय वॉज लिखना था। सो इस तरह से हमारा ये सब्जेक्ट टू वर्ब अग्रीमेंट भी कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट हम चलते हैं रिलेटिव प्रोनाउन वर्ब अग्रीमेंट। रिलेटिव प्रोनाउन तीन होते हैं, हु, विच और दैट। हु, विच और दैट से फौरन पहले एक नाउन होगा और उसके बाद वर्ब आएगा। आपने हु, विच और दैट से पहले वाले नाउन को देखना है कि वेदर वो नाउन सिंगुलर है तो वर्ब भी उसके बाद आएगा जो वो सिंगुलर होगा, अगर वो नाउन प्लूरल होगा तो उसके बाद आने वाला नाउन भी वर्ब भी प्लूरल होगा। तो इसी तरह से हु, विच और दैट जो हमारे रिलेटिव प्रोनाउंस हैं उनसे पहले नाउन होगा, वो नाउन अगर प्लूरल होगा तो वो प्लूरल होगा, वो नाउन अगर सिंगुलर हुआ तो वर्ब भी सिंगुलर होगा। फॉर एग्जाम्पल द बॉय, हु। अब अगर हम देखें इस सेंटेंस के अंदर तो हु जो है ये हमारा रिलेटिव प्रोनाउन है। इससे पहले हमारे पास ये नाउन है और इसके बाद ये हमारे पास वर्ब है। अब हम देखेंगे कि हु से पहले वाला वर्ब नाउन, हम देखेंगे हु से पहले वाला नाउन और हु के बाद वाले वर्ब को। हु से पहले वाला नाउन प्लूरल है बॉयज और हु के बाद वाला वर्ब भी प्लूरल होना चाहिए और ये प्लूरल है आर। तो इस तरह से रिलेटिव प्रोनाउन वर्ब अग्रीमेंट हो गया। इसी तरह से अगर हम ये देखें कि ये हमारा जो एमसीक्यू है इसको देखते हैं, इट इज आई हु इज हेल्पिंग यू। अंडरलाइन 4 वर्ड्स। इसमें सबसे पहले हम चलते हैं अपने रिलेटिव प्रोनाउन पे, वो है हु से पहले देखें दैट इज आई और हु के बाद वर्ब को देखें दैट इज।
کیا آئی اس سے میچ کرے گا؟ نہیں، اس لیے یہاں پہ اس نہیں آنا چاہیے، یہاں پہ ایم آنا چاہیے. اٹ از آئی ہو ایم ہیلپنگ یو. تو یہ ڈیئر اسٹوڈینٹس ہم نے دیکھا ریلیٹو پروناؤن ورب اگریمنٹ. اب ہم نیکسٹ بورڈ پہ موو کرتے ہیں. جی ڈیئر اسٹوڈینٹس، نیکسٹ ہمارے پاس ہے ون آف ورب اگریمنٹ. اگر ون آف سے سینٹینس اسٹارٹ ہو اور پھر ہم اس کے جو ورب کی ویریشنز ہیں وہ دیکھتے ہیں. تو ہمارے پاس یہ کچھ اسکیچ ہے، وہ فارمولا ہے، اس کو دیکھتے ہیں کہ ون آف کے بعد ناؤن آئے گا اور ناؤن کے بعد ورب آئے گا. تو سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ ون آف کے بعد جو ناؤن آنا ہے وہ ہمیشہ پلورل ہوگا. اگر زیادہ ناؤن ہوں گے تو ان میں سے ایک. تو ون آف کے بعد جو ناؤن ہوگا دیٹ ول بی آلویز. سو ون آف کے بعد جو ناؤن ہوگا وہ ہمیشہ پلورل ہوگا، اور اس کے بعد جو ورب ہوگا وہ سنگولر ہوگا. یہ ہمارے پاس ون آف کا ایک فارمولا آ گیا. فار ایگزامپل اگر ہم یہاں دیکھیں، یہ ہو گیا جی آپ کے پاس ون آف کے بعد جو ناؤن آئے گا وہ ہمیشہ پلورل ہوگا. تو فرینڈز یہاں پہ پلورل ہے، لیکن اس کے بعد جو ورب آنا چاہیے وہ سنگولر ہونا چاہیے. تو از یہاں پہ سنگولر ہے. تو اسی طرح سے دیکھا ون آف کے بعد ناؤن ہمیشہ پلورل، ورب ہمیشہ سنگولر. دس از اے فارمولا نمبر ون آف. نیکسٹ، لیکن اگر ون آف کے بعد ناؤن آلویز پلورل، لیکن اس کے بعد اگر آگے کوئی ریلیٹو پروناؤن لگاؤ، میں نے یہاں پہ ہو لکھا ہے، یہاں پہ وچ بھی آ سکتا ہے، دیٹ بھی آ سکتا ہے، اینی ریلیٹو پروناؤن، تو اس کے بعد آنے والا جو ورب ہوگا وہ پلورل ہوگا. ون آف کے بعد ناؤن پلورل، اور ناؤن کے بعد اگر ہو آ رہا ہے، وچ آ رہا ہے یا دیٹ آ رہا ہے تو اس کے بعد جو اگلا ورب ہوگا وہ پلورل ہوگا. فار ایگزامپل ہی از ون آف کے بعد ناؤن پلورل، اور پھر آگے دیکھیں ہو آ رہا ہے. جب ون آف کے بعد ہو آ جائے تو ہو کے بعد جو ورب ہوگا دیٹ مسٹ بی پلورل. تو یہ پلورل ورب ہونا چاہیے. یہ اس کا ویریشن نمبر 2. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ون آف سے پہلے دا اونلی آ جائے، ون آف سے پہلے دا اونلی آ جائے تو پھر ون آف کے بعد ناؤن پلورل، اور ناؤن کے بعد اگر ریلیٹو پروناؤن ہے تو ریلیٹو پروناؤن کے جو بعد ورب آئے گا وہ ورب سنگولر ہوگا. ون آف کے بعد ناؤن پلورل اور ہو کے بعد ورب، لیکن اگر دا اونلی آ رہا ہے تو پھر ہو کے بعد والا ورب سنگولر ہوگا. ہم اس ایگزامپل میں دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ ہے ون آف، دس از ون آف سے پہلے دا اونلی بھی لگا ہوا ہے. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ ہو کے بعد جو ورب ہونا چاہیے وہ سنگولر ہونا چاہیے، اور یہاں پہ ہمارا یہ ورب سنگولر ہے. تو اس طرح سے ہم نے 3 ویریشنز دیکھی. نمبر 1 ون آف کے بعد ناؤن پلورل ورب سنگولر. نمبر 2 ون آف کے بعد ناؤن پلورل اور ہو کے بعد والا ورب پلورل. نمبر 3 ون آف سے پہلے دا اونلی ون لگا ہوا ہے تو دین پھر ہو کے بعد جو ورب ہے وہ سنگولر ہو جائے گا. تو اس طرح سے ون آف کی یہ 3 ویریشنز بہت امپورٹنٹ ہیں، ہمیں اسے بڑے کیئرفلی کرنا پڑے گا. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں جی جیرنڈ، فریز، کلوز ایز اے سبجیکٹ. اگر سبجیکٹ کے طور پہ جیرنڈ ہو، فریز ہو، کلوز ہو، یعنی کہ جیرنڈ، کلوز اور فریز ہمارے سبجیکٹ کے طور پہ آ جائیں تو جو ورب ہوگا یا ہیلپنگ ورب ہوگا وہ سنگولر ہوگا، فار ایگزامپل آپ یہ دیکھیں رننگ از فن. وٹ از فن؟ رننگ. تو یہ ہمارا سبجیکٹ ہو گیا، اور سبجیکٹ یہ جیرنڈ ہے تو اس کے بعد جو ورب آ رہا ہے وہ سنگولر ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں تھرو دا ٹریز، یہ فریز ہے. تھرو دا ٹریز یہ فریز ہے اور فریز ہمارا سبجیکٹ ہے تو ورب سنگولر ہو گیا. واٹ از دا کوئکسٹ وے؟ تھرو دا ٹریز. تو اس طرح سے ہمارا اگر فریز ایز اے سبجیکٹ آ جائے تو ورب سنگولر، جیرنڈ ایز اے سبجیکٹ آ جائے تو ورب سنگولر. ہم ایم سی کیو کی طرف چلتے ہیں. پلئنگ دا پیانو ان فرنٹ آف دا کراؤڈ کاز اینزائٹی. اب اگر آپ پلئنگ سے لے کے کراؤڈ تک کے اس پارٹ کو دیکھیں تو یہ فریز ہے تو اس لیے اس کا جو ورب ہوگا وہ سنگولر ہونا چاہیے، جبکہ یہ پلورل تھا تو یہ ہمارا آنسر بنا دیٹ از
कॉस लिखा हुआ था वो गलत था, तो कॉजेस आना चाहिए था। तो इस तरह से हमने ये देखा कि जेरेंड, फ्रेज, क्लॉज एज अ सब्जेक्ट आ जाए तो वर्ब उसका सिंगुलर होता है। अब हम चलते हैं जी नेक्स्ट बोर्ड पे जी। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम देखते हैं डिस्टेंस, टाइम पीरियड, अमाउंट, क्वांटिटी अगर हमारे सब्जेक्ट के तौर पे आ जाए, यानी कि सब्जेक्ट में अमाउंट आ रही है, टाइम आ रहा है, टाइम पीरियड आ रहा है, डिस्टेंस आ रहा है, क्वांटिटी आ रही है, तो हमारा जो वर्ब होगा वो सिंगुलर होगा। हमारा वर्ब सिंगुलर होगा। फॉर एग्जाम्पल 50 रुपीज वॉज द अमाउंट, ये क्वांटिटी है जी, ये क्वांटिटी है। फॉर एग्जाम्पल 50 रुपीज वॉज द अमाउंट, अमाउंट यहां पे क्वांटिटी है गिवन टू हर, तो अगर क्वांटिटी हमारे पास एज अ सब्जेक्ट आ जाती है तो वर्ब सिंगुलर होगा। अगर हम अपने एमसीक्यू को देखें, 3 hours आर टू शॉर्ट अ टाइम टू जज वंस करेक्टर। अब 3 hour जो है दैट इज अ टाइम यूनिट। अगर ये यूनिट के तौर पे आए, अगर अमाउंट, टाइम, पीरियड, डिस्टेंस, क्वांटिटी अगर यूनिट के तौर पे आए तो वर्ब हमारा सिंगुलर होगा। तो यहां पे ये जो हमारा आर था ये दिस इज रॉन्ग, यहां पे इज आना चाहिए। तो ये हमारा जो पॉइंट था कि डिस्टेंस, टाइम पीरियड, अमाउंट, क्वांटिटी अगर यूनिट के तौर पे आती है तो जो हमारा वर्ब होगा वो सिंगुलर होगा। नेक्स्ट हम चलते हैं जी फ्रैक्शन, परसेंटेज अगर सब्जेक्ट के तौर पे आ जाए तो वर्ब का बिहेवियर क्या होगा कि सब्जेक्ट के तौर पे अगर फ्रैक्शन या परसेंटेजेस आ जाएं तो उसके बाद जो नाउन आता है, ये वही रूल है जो हमने स्टेनम में डिस्कस किया कि फ्रैक्शन और परसेंटेज के बाद जो नाउन आता है वो नाउन अगर सिंगुलर होगा तो वर्ब सिंगुलर होगा, वो नाउन अगर प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल होगा। फॉर एग्जांपल हाफ ऑफ द आर्टिकल्स, अब हाफ ऑफ ये हमारे पास फ्रैक्शन है लेकिन इसका नाउन आर्टिकल है, इसलिए जब भी फ्रैक्शन के बाद जो नाउन प्लूरल होगा, जो नाउन होगा वो नाउन हमारे वर्ब को डिसाइड करेगा। अब यहाँ पे आर्टिकल प्लूरल था तो आर्टिकल्स की वजह से यहाँ पे आर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट हम अपने एमसीक्यू को देखते हैं। नियरली 60% ऑफ द मेंबर्स इज इन द फेवर ऑफ दिस पॉलिसी। नियरली 60% ऑफ द मेंबर्स, अब दिस इज परसेंटेज क्वेश्चन और नाउन है मेंबर्स और ये है प्लूरल। अगर ये प्लूरल है तो हमारा वर्ब भी प्लूरल होना चाहिए, जबकि हम देखें तो वर्ब हमारा सिंगुलर था, इसलिए ये रॉन्ग है और ये हमारा आंसर है, तो यहाँ पे आर आएगा। तो इसी तरह से हमने देखा कि फ्रैक्शन और परसेंटेज आ जाएं तो बिल्कुल सनम के रूल को फॉलो करते हुए इसके बाद आने वाले नाउन को देखते हैं। नाउन अगर प्लूरल होगा तो वर्ब प्लूरल कर दीजिएगा, नाउन सिंगुलर होगा तो वर्ब सिंगुलर कर दीजिएगा। ओके जी, अब हम चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ जी। डियर स्टूडेंट्स, एक्सप्रेशन नंबर ऑफ और इसका वर्ब पर इफेक्ट देखते हैं। अगर नंबर ऑफ आ जाए सेंटेंस में तो नंबर ऑफ से पहले हमने आर्टिकल को फॉलो करना होता है। अगर नंबर ऑफ से पहले द आर्टिकल आ जाए तो उसका वर्ब सिंगुलर होगा, और नंबर ऑफ से पहले अगर आर्टिकल ए, इंडेफिनेट आर्टिकल ए या एन आ जाए तो उसका जो वर्ब होगा वो प्लूरल हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल द नंबर ऑफ रीजन्स, फॉर द नंबर ऑफ है और इससे पहले आर्टिकल द लगा हुआ है। नंबर ऑफ रीजन्स द लगा हुआ है इसलिए यहां पे वर्ब सिंगुलर हो जाएगा। और अगर नंबर ऑफ से पहले आर्टिकल इंडेफिनेट हो यानी कि ए और एन हो तो फिर हम वर्ब जो है वो प्लूरल कर देते हैं। अपने एमसीक्यू को देखते हैं कि द नंबर ऑफ ऑब्जेक्शंस वर रेज्ड अगेंस्ट द प्रपोजल। द नंबर ऑफ ऑब्जेक्शंस वर रेज्ड अगेंस्ट द प्रपोजल। अगर हम यहां पे देखें तो हमारे पास नंबर ऑफ है, नंबर ऑफ से पहले हमने आर्टिकल को देखा, आर्टिकल हमारा दी था, तो इसका मतलब है कि वर्ब सिंगुलर होना चाहिए। जब हमने वर्ब को फॉलो किया तो वर्ब प्लूरल निकला, इसका मतलब है कि हमारा बी ऑप्शन हमारा आंसर है, यहां पे वर की जगह पे वॉज आना चाहिए। तो इस तरह से हमने नंबर ऑफ वाले एक्सप्रेशन का वर्ब पर इफेक्ट भी पढ़ लिया। अब हम नेक्स्ट देखते हैं, दैट इज मेजॉरिटी अगर आ जाए
میجورٹی ورڈ اگر سبجیکٹ کے طور پہ آ جائے تو اس کا ورب پہ کیا ایفیکٹ ہوگا. میجورٹی دو طرح سے آئے گی. میجورٹی یا تو میجورٹی کے بعد آف اور پھر ناؤن آئے گا, یا میجورٹی کے بعد ناؤن نہیں آئے گا, ڈائریکٹ ورب آ جائے گا. اگر تو میجورٹی کے بعد ورب آ رہا ہے تو وہ ورب ہمیشہ سنگولر ہوگا. اگر میجورٹی کے بعد ورب آ رہا ہے تو وہ ورب ہمیشہ سنگولر ہوگا. جیسے دیکھیں تو دا میجورٹی ہولڈس, یہاں پہ ایس لگائیں گے تو ورب سنگولر ہو جائے گا, کیونکہ دا میجورٹی جو ہے یہ اپنے بعد ورب سنگولر لیتی ہے. تو دا میجورٹی ہولڈس نو اسٹرانگ ویوز. لیکن اگر میجورٹی کے بعد آف آتا ہے تو پھر یہ سنم والے رول کو فالو کرتا ہے. یعنی کہ اگر میجورٹی کے بعد آف آ جائے تو پھر سنم والا رول آپ نے اپلائی کرنا ہے. مین کہ اس کے بعد آنے والا ناؤن ڈیسائیڈ کرے گا کہ ناؤن پلورل ہے تو وہ پلورل ہو جائے گا, ناؤن سنگولر ہے تو سنگولر ہو جائے گا. فار ایگزامپل آپ یہاں پہ دیکھیں کہ میجورٹی اس کے بعد آف آ رہا ہے, تو اب اس کے بعد ہم ناؤن کو دیکھیں گے. ناؤن ہے کینیڈینز, تو اب کینیڈینز, اب میجورٹی کی بجائے ہم کینیڈینز کو دیکھیں گے. کینیڈینز پلورل ہے تو وہ پلورل ہو رہا ہے, تو یہاں پہ ہیو آ رہا ہے. تو اس طرح سے ہم نے دیکھا کہ میجورٹی جو ہے اپنے بعد آنے والے ناؤن کو بھی فالو کرتی ہے. جب میجورٹی کے بعد آف آ جائے اور اس کے بعد ناؤن آئے, اور میجورٹی کے بعد ڈائریکٹ ورب آ رہا ہے تو ورب سنگولر ہوتا ہے. ہم ایم سی کیو کو دیکھتے ہیں. اسمال میجورٹی انڈیکیٹ, میجورٹی کے فوراً بعد ورب آ رہا ہے, ڈائریکٹ ورب آ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ آف اور ناؤن نہیں ہے, ڈائریکٹ ورب ہے, تو ورب سنگولر ہونا چاہیے تھا. تو یہاں پہ انڈیکیٹس ہوتا تو یہ ٹھیک ہوتا, جبکہ انڈیکیٹ یہاں پہ غلط ہے. تو اس طرح سے ہم نے میجورٹی کا ورب کے ساتھ جو اگریمنٹ تھا وہ بھی ہم نے دیکھ لیا. اب ہم آگے دیکھتے ہیں انورژن کو. انورژن میں ایسا ہوتا ہے کہ انورژن میں ہم ورب کو سبجیکٹ سے پہلے پلیس کر دیتے ہیں, اور اس کے انورژن میں ہم ورب کو سبجیکٹ سے پہلے پلیس کر دیتے ہیں فار سرٹن ریزنس. اب اس کا ایک جنرل فارمولا ہے کہ جب بھی سینٹینس نیگیٹو ایکسپریشن نو سونر, ان نو وے, سیلڈم, ہارڈلی, سکرسلی سے سٹارٹ ہو تو ہم ہمیشہ اپنے ہیلپنگ ورب کو سبجیکٹ سے پہلے پلیس کر دیتے ہیں, ورب کو سبجیکٹ سے پہلے یوز کرتے ہیں. نو سونر آ چکا ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ نو سونر کے اب ہم نے سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ کیا ہیلپنگ ورب سبجیکٹ سے پہلے ہے, تو یس ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ انورژن ہو چکی ہے. ہم ایم سی کیو دیکھتے ہیں. انڈر نو سرکمسٹانسز وی کین ایکسپٹ یور کریڈٹ کارڈ. اگر ہم یہ دیکھیں تو انڈر نو سرکمسٹانسز کی وجہ سے انورژن ہونی تھی, جبکہ سینٹینس میں انورژن نہیں ہے, تو اس لیے ہمارا بی آپشن آنسر ہے. اس میں ہونا چاہیے تھا کین وی, تو یہ ہمارا سینٹینس کریکٹ ہو جاتا ہے. تو اس طرح سے ہم نے انورژن کو بھی دیکھ لیا. نیکسٹ ہم چلتے ہیں جی ٹائٹل, نیم آف آرگنائزیشن اور اسٹوریز کا جو نیم ہوتا ہے, اگر یہ سبجیکٹ کے طور پہ آ جائے تو پھر ہمارا جو ورب ہوگا وہ سنگولر ہوگا. اگر سبجیکٹ کے طور پہ ٹائٹلز آ جائیں, بک کا ٹائٹل آ جائے, آرگنائزیشن کا نیم آ جائے یا اسٹوری نیم آ جائے, تو پھر جو ورب ہوگا وہ سنگولر ہوگا. فار ایگزامپل دا اریبین نائٹس, اس میں اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ نائٹس پلورل ہے, تو یہاں پہ اگر آر ہوگا تو وہ غلط ہو جائے گا, کیونکہ یہ اریبین نائٹس جو ہے یہ نیم آف اسٹوری ہے, اس لیے یہاں پہ از آنا چاہیے تھا. اوکے جی, تو ہم نے یہ دیکھ لیا کہ ٹائٹل بک ٹائٹل ہو جائے, آرگنائزیشن کا نیم ہو یا اسٹوری آ جائے, نیم آ جائے تو ورب سنگولر ہو جاتا ہے. نیکسٹ ہم لاسٹ پوائنٹ دیکھتے ہیں کہ اگر ایڈجیکٹو, سرٹن ایڈجیکٹوز ایسے ہوتے ہیں جن سے پہلے اگر آرٹیکل دا لگا دی جائے وہ پلورل ناؤن بن جاتے ہیں, جیسے بلائنڈ اور پور ہے. اگر ان سے پہلے آرٹیکل دا لگا دیا اور پور سے پہلے, تو یہ جو پلورل ناؤن بن گیا, تو ان کے بعد جو ورب ہے وہ بھی پلورل آئے گا. تو ڈیئر اسٹوڈینٹس, آج ہم نے سبجیکٹ ورب اگریمنٹ کے ٹاپک کو ڈسکس کیا, اور امید ہے کہ آپ کو کافی حد تک اس کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو چکی ہوگی. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم نیکسٹ لیکچر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے جی. اللہ حافظ.